दोस्तों, ये वाक़या है हज़रत दानियल अलैहिस्सलाम का, जो कि अल्लाह के पैगंबर है। इनकी पैदाइश बनी इसराइल की आखिरी दौर में हुई। आपकी पैदाइश बैतुल मुक़द्दस में हुई। हज़रत दानियल अलैहिस्सलाम के वालिदैन के मुतालिक कुछ पता नहीं चलता, लेकिन बाज़ मुहक्किकीन के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम यहूदा में से थे। यहूदा का खानदान उस वक्त एक बड़ा आला नस्ल का खानदान माना जाता था। हजरत दानियल अलैहिस्सलाम जब जवानी को पहुंचे तो ये बड़ा ही जाहिलाना दौर था, यानी कि उस दौर के लोग बहुत ही जाहिल हुआ करते थे। लोग पूरी तरह गुनाहों से मुलव्विस थे। एक कौम पूरी तरह से अल्लाह की नाफरमान बन चुकी थी। फिर जब ये जमीन गुनाह और बदअमली से लबरेज हो गई, तब अल्लाह ताला ने अजाब के शक्ल में एक बादशाह जिसका नाम बख्तनसर था, उसको उन लोगों पर मुसल्लत कर दिया जो कि बहुत ही जालिम बादशाहों में से एक था। इस जालिम ने यहूदियों पर हमला कर दिया। उसी जंग में हकले सुलेमानी, जो कि वहाँ के मुकद्दस इबादत खाना था, उसे निस्तनाबूद कर दिया। हजरत दानियल अलैहिस्सलाम ये समझ चुके थे कि ये सब यहूदा की बदअमलियों का सजा है, जो कि अल्लाह की तरफ से आज़ाब की शक्ल में नाजिल हुई है, और ये बिल्कुल जायज है। बख्तनसर ने यरूशलेम को तबाह कर दिया और वहाँ के लोगों को कत्ल करके बाकी जिंदा लोगों को कैद कर लिया। इन्हीं लोगों में से हजरत दानियल अलैहिस्सलाम और हजरत यर्मिया अलैहिस्सलाम भी मौजूद थे। बख्तनसर ने एक रात एक ख्वाब देखा कि एक बुत जिसका सर सोने का था, उसके बीच का हिस्सा चांदी का, नीचे का हिस्सा पीतल का और आखिरी हिस्सा लोहे का था। उस पर एक भारी पत्थर आकर गिरा और उसके टुकड़े टुकड़े हो गए। उसके जिस्म का एक एक हिस्सा अलग हो गया। उस पत्थर ने सारी जमीन को घेर लिया। इससे वो बहुत ज्यादा परेशान हो गया। तभी इसने अपने सल्तनत के नजूमियों को बुलवाया और सबको ख्वाब बताकर उसकी ताबीर पूछी, लेकिन कोई भी ख्वाब की ताबीर ना बता सका। किसी ने बख्तनसर को मशवरा दिया कि इस ख्वाब की ताबीर हजरत दानियल अलैहिस्सलाम ही बता सकते हैं। हजरत दानियल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ख्वाब की ताबीर का इल्म अता किया था, और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह ताला ने ख्वाबों की ताबीर बताने की मोजज़ा अता किया था। बहरहाल हजरत दानियल अलैहिस्सलाम को कैद खाने से निकलवा कर दरबार में पेश किया गया। दरबार में पेश होने वाला हर एक शख्स बादशाह के आगे सजदा किया करता था, लेकिन हजरत दानियल अलैहिस्सलाम ने उसे सजदा करने से इनकार कर दिया और फरमाया, सजदा सिर्फ खुदा के लिए ही है और मैं तुम्हें सजदा नहीं करूंगा। उस वक्त तो बादशाह खामोश रहा। फिर उसने हजरत दानियल अलैहिस्सलाम से ख्वाब के बारे में पूछा और उसकी ताबीर पूछी। हजरत दानियल अलैहिस्सलाम ने कहा, इस सोने का जो सर है वो तू है, और उसके बाद जो चांदी यानी कि ऐसे सल्तनत जो तुझसे छोटी होगी, उसके बाद तांबा जो जमीन पर हुकूमत करेगी, और फिर अल्लाह ने एक ऐसी सल्तनत मुसल्लत करेगा जो हमेशा के लिए बाकी रहेगी। और हजरत दानियल अलैहिस्सलाम ने यह भी कहा कि तेरी सल्तनत जल्द खत्म हो जाएगी। बादशाह ने मुतासिर होकर उनको दरबार में रख लिया, क्योंकि उसकी ख्वाब की ताबीर कोई न बता सका। उसका जवाब हजरत दानियल अलैहिस्सलाम ने दिया और उससे बादशाह बहुत ही ज्यादा खुश हुआ। जब भी बादशाह दरबार में कोई सवाल करता तो हजरत दानियल अलैहिस्सलाम उसका जवाब सबसे पहले दे देते। हजरत दानियल अलैहिस्सलाम बहुत ही समझदार थे। उन्होंने कभी गैर हलाल खाना ना खाया था और हमेशा सादा खाना खाते थे, और फिर भी औरों में से सबसे ज्यादा सेहतमंद नजर आते थे। हजरत दानियल अलैहिस्सलाम अपने बैतुल मुकद्दस की तरफ खड़े होकर दिन में 3 बार अपने खुदा की इबादत किया करते थे। फिर यूं हुआ कि वक्त नसर को रोज ख्वाब आने लगे। हजरत दानियल अलैहिस्सलाम ने बादशाह से कहा, अगर तू अपने हुक्मरानी बचाना चाहता है तो खुदा की बंदगी कर, उसकी पाकी बयान कर और एक खजाने गरीबों पर खर्च कर, शायद अल्लाह तुझे माफ कर दे। बख्तनसर ने ऐसा ही किया। उसने बनी इसराइल की खूब मदद की, यहाँ तक कि बनी इसराइल के एक भी शख्स भूखा और गरीब ना रहा। आखिर बख्तनसर पर आने वाला अजाब टल गया
اور ملک کے حالات بھی پہلے سے کئی زیادہ بہتر ہو گئے۔ اس کے بعد 357 عیسوی کے قریب وقت نصر کی موت ہو گئی۔ مورخین لکھتے ہیں کہ حضرت دانیال علیہ السلام کی مثال حضرت یوسف علیہ السلام جیسی ہے۔ جیسے حضرت دانیال علیہ السلام کو قیدی بنا کر دوسرے ملک میں لایا گیا تھا، ٹھیک اسی طرح حضرت دانیال علیہ السلام کو بھی قیدی بنا کر لایا گیا۔ دونوں کی صفات بھی ایک جیسی تھی۔ اللہ نے دونوں کو ہی خواب کی تعبیر کا علم عطا کیا تھا۔ جس طرح سے حضرت یوسف علیہ السلام نے مصر کو تباہ ہونے سے بچایا، اسی طرح سے حضرت دانیال علیہ السلام نے بھی اپنے ملک کو تباہ ہونے سے بچایا۔ بخت نصر کے موت کے بعد اس کا بیٹا بلشازر بادشاہ بنا۔ یہ بڑا ہی نالائق بادشاہوں میں سے تھا۔ دربار میں موجود دوسرے وزیر جو دانیال علیہ السلام سے حسد رکھتے تھے، انہوں نے اس بے وقوف بادشاہ کو حضرت دانیال علیہ السلام کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا اور اس کے دماغ میں یہ بات بٹھائی کہ وہ آپ کو سجدہ نہیں کرتا اور نہ ہی وہ آپ کے ملک کا خیر خواہ ہے، اور وہ یہ بھی کہتا ہے کہ جلد ہی حکومت ختم ہونے والی ہے، اس کے بعد اس کے خدا کے حکم کے دور آئے گا۔ بادشاہ یہ بات سن کر غصے میں آ گیا اور اس نے لوگوں کے بھڑکاوے میں آ کر حضرت دانیال علیہ السلام کو شیر کے آگے قید خانے میں بند کر دیا۔ حضرت دانیال علیہ السلام نے اللہ سے گہار لگائی، اے خدا بند، میں بے بس ہوں، میری مدد فرما۔ اے سن کر شیر نے بھی سر جھکا دیا۔ آپ کو شیر نے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ دوستو، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب آپ نے اللہ سے مدد مانگی تو وہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کو بھیج دیا، جس کی وجہ سے شیر سہم گیا۔ پھر جب اگلے دن صبح قید خانہ کھول کر دیکھا گیا تو لوگوں نے دیکھا کہ حضرت دانیال علیہ السلام بالکل صحیح سلامت قید خانے میں موجود ہے اور شیر بھی وہیں پر چپ چاپ کونے میں بیٹھا ہوا ہے۔ سبھی لوگ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے اور لوگوں نے اس پر یقین کر لیا کہ آپ برگزیدہ شخصیتوں میں سے ہے اور آپ کوئی معمولی انسان نہیں ہے۔ اب وقت بیت گیا اور سائرس نامی بادشاہ نے بابل پر حملہ کر دیا۔ اس دن بخت نصر کی سلطنت کا خاتمہ ہو گیا، جسے لوگ سائرس کے نام سے جانتے ہیں۔ قرآن مجید میں ان کو ذوالقرنین کہہ کر پکارا گیا ہے۔ انہوں نے ہی حضرت دانیال علیہ السلام کو قید خانے سے آزاد کروایا اور انہیں اپنا وزیر مقرر کیا۔ حضرت دانیال علیہ السلام کی بتائی ہوئی خواب کا تعبیر سچ ہوئی، جیسا کہ ان کے ذریعے بتایا گیا تھا کہ سونے کی سلطنت کا مطلب ہے بابل کی سلطنت، اس کے بعد فارس کی سلطنت جسے چاندی کی سلطنت کہا گیا تھا، اس کے بعد تانبے سے مراد یونان کی سلطنت تھی اور آخری سلطنت رومن تھی۔ پھر بعد میں وہ دو حصوں میں بٹ گئی، ایک قسطنطنیہ یعنی کہ مشرقی سلطنت اور دوسری مغربی سلطنت یعنی کہ اٹلی، اور یہ سب اس بات پر یقین رکھتے تھے کہ آخری حکومت بھی آئے گی اور لوگوں کو اس کا بے صبری سے انتظار تھا کہ ایک ایسی سلطنت جو انصاف قائم کرنے والی ہوگی۔ اور بس پھر کیا تھا، اس سرزمین پر سرکار دو عالم رسول محتشم شاہ بنی آدم رسول محتشم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بھیجا گیا۔ خدا کی سلطنت قائم ہو گئی۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جاہلیت اور ہر برائی کو مٹا دیا، لیکن لوگوں نے اس پر اختلاف ظاہر کیا کہ آخری نبی بنی اسماعیل سے نہیں بلکہ بنی اسرائیل میں سے ہونا چاہیے، لیکن تعبیر کے مطابق ایک کبھی نہ ختم ہونے والی سلطنت قائم ہو گئی۔ سبحان اللہ۔